अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मौजू तो बहुत सारे हैं, मगर आजकल जो है आपको पता है कोरोना का तीसरी जो है वो लहर चल रही है। इस कोरोना की उस पर तो मैं बात नहीं करूँगा कि कोरोना की जो इंटेंसिटी है, और वो आपको पता है कि पाकिस्तान में डे फर्स्ट से ये इशू चला है कि यार कोरोना है या नहीं है। तो वैसे बज़ाहिर आप ग्राउंड रियलिटी पे जाओगे तो ऐसा लगेगा जैसे कोरोना का कोई SOPs और कोई इस तरह की चीज़ें नज़र नहीं आती। मगर हॉस्पिटल में और दूसरे अगर गवर्नमेंट लेवल पर अगर हम बात करते हैं तो वाकई में कोरोना एक जो है वो बहुत बड़ा जो डिज़ास्टर भी है, बहुत बड़ी बीमारी भी है, इसमें कोई शक नहीं है। तो बहरहाल हम ओवरऑल दुनिया के हिसाब से भी अगर बात करेंगे तो ज़ाहिर है कोरोना एक जो है रियलिटी है, एक फैक्ट है जिसे हमें तस्लीम करना पड़ेगा। बहरहाल मैं जो जिस बात पे बात करना चाह रहा हूँ कि कोरोना से हमें बहुत सारी चीज़ों का जो है कि लोग ये पता चला है कि अगर कोई इस चीज़ को नहीं मानता था या कोई इस चीज़ को नहीं सोचता था, बहुत से लोग वापस इस चीज़ पर जो है उनका और यकीन पुख्ता हो गया है कि वाकई कुदरत से हम कोई मुकाबला नहीं कर सकते। कुदरत के आगे ये सारी चीज़ें जो है वो हैच हैं, कोई उनकी हैसियत नहीं है। जब कुदरत अपनी किसी चीज़ पर आ जाती है तो उसके आगे सारी टेक्नोलॉजी, सारी डेवलपमेंट और सारी जो भी क्रिएशन है, ईजादें हैं, वो बेबस हो जाती हैं। आपने देखा है कोरोना की बीमारी जो पूरी दुनिया में जो फैली है, चाइना से लेके USA और USA से लेके पूरी यूरोप तक, जो जितने टेक्नोलॉजी वाले जो मुल्क हैं, जो जिनकी ट्रीटमेंट, जिनकी जो है मेडिसिन, जिनकी वो एडवांस मुल्क कहलाते हैं, उनके पास भी इस चीज़ का इलाज नहीं था। तो इससे हमें क्या पता चला कि कुदरत के आगे ये सब चीज़ें जो है बेबस हो जाती हैं। जब कुदरत अपनी कह लो कि किस्मत आजमाई करती है तो हर इंसान बेबस नज़र आता है। तो इससे पता पड़ा कि इंसान जो है अपनी तदबीर करता है और ऊपर जो है कोई और तदबीर चल रही होती है। तो कोरोना से बहुत सारे हमें सबक भी मिले हैं कि कोरोना से हमें पता चला कि हम सोचते तो बहुत कुछ है मगर होता वही है जो अल्लाह करता है। इसमें बहुत सारे हमारे लिए ये सबक हैं कोरोना के हवाले से। अगर हम सोचें तो वो एक इंग्लिश का लफ्ज़ है, इट्स नेवर टू लेट। अभी देर नहीं हुई है, हम बहुत से अच्छे काम अभी भी कर सकते हैं। कि हमने कोरोना के ये देखे जो वाक़यात देखे, जो मुसलसल हमने लॉकडाउन देखे, लोगों की जो है ज़ाहिर माशी हालात और लोगों के जो मामलात थे बहुत डिस्टर्ब हुए हैं। अच्छे खासे लोग जो हैं वो बिलो टू बेल्ट जो है वो चीज़ें होने लगी, मुख्तलिफ जो है वो कॉम्प्लिकेशंस हो रही हैं और जिसके अब साइड इफ़ेक्ट अब नज़र आ रहे हैं। और अभी तो उससे संभले ही नहीं थे, तो अभी फिर ये तीसरी कोरोना की लहर आ गई है। तो कहने का मकसद ये है कि हमें देखें तो कुदरत की तरफ से बहुत सारे मैसेज मिलते हैं, तो हम चाहें तो उससे बहुत सारे जो है वो अच्छी चीज़ें जो है ले सकते हैं। और अपनी अगर हमें कोताहियाँ हैं, गलतियाँ हैं, उनको हम अवॉइड कर सकते हैं, उनको जो है कंट्रोल कर सकते हैं, उनको ख़त्म करने की कोशिश कर सकते हैं। और अच्छे जो है जो सोच है या पॉजिटिव जो है हमारे एटीट्यूड है उसको हम बढ़ा सकते हैं। कि हम वही मतलब वही कहने की मतलब कि हम वो डॉक्टर इरशाद साहब कहते हैं कि हम नेक बनना चाहते हैं और नेक दिखना चाहते हैं, मगर नेकी के काम नहीं करना चाहते। कि नेकी के काम करने के लिए ज़ाहिर है हमें बहुत सारे जो है वो चीज़ों को, अपनी नेगेटिविटी को छोड़ना पड़ेगा और एक हाथ आगे बढ़ के बहुत सारी चीज़ों को जो है करना पड़ता है। उसके लिए सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ ज़ुबानी कलामी हम सिर्फ बातें करें और सिर्फ जो है एक दूसरे पे उंगलियां उठाएं, उसके लिए ज़ाहिर कदम बढ़ाना पड़ता है। कोरोना की बहुत सारी जो है आपको पता है बातें चल रही हैं, अब इसकी बहुत सारी मिसालें दे सकता है इंसान। मगर मैं ये कहता हूँ कि हमने सारी जो भी सिलसिला गुज़श्ता साल से जारी है और अब तक ये मुख्तलिफ जो है अदवार में आ रहा है, कभी 2 महीने में 3 महीने में ये कोरोना का एक नॉन स्टॉप जो है सिस्टम चल रहा है। तो हमने सारे इस जो भी सिनारियों में हमने क्या सबक हासिल किया, हम इससे क्या सबक हासिल कर सकते हैं। तो इतना बड़ा जो एक दुनिया में कह लो कि पूरी दुनिया का एक सिस्टम ही चेंज हो गया, एक तरह से बहुत बड़ा कह लो कि इंटायरली हर चीज़ चेंज हो चुकी है। मगर हमने अपने मुल्क में इसको किस हद तक एक्सेप्ट किया है कि हम किस तरह इससे नबर्द आज़मा हों, भले वो दीनी लिहाज से, माशरती लिहाज से,
اور اپنے اسلامی لحاظ سے کس طرح ہم اس سے جو ہے کچھ سیکھے ہیں، ہم نے کیا سیکھا ہے، اس سے کیا سبق حاصل کیا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ لوگوں نے اس سے نہیں سیکھا، بہت اچھے جو ہے کام بھی ہوئے ہیں اس کے اندر، اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اچھے لوگ بھی دنیا میں ہیں جو اچھے کام کرتے ہیں اور آگے بڑھ چڑھ کر جو ہے اچھے کاموں میں حصہ لیتے ہیں۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے، دیکھیں ہمارے ملک میں ابھی بھی اسی طرح کے زینب والے معاملات اور بچوں کے ساتھ جو معاملات جو چل رہے ہیں، اور اس طرح عجیب عجیب جو ہے ہم قصے سنتے ہیں، تو اس سے پتہ پڑتا ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے کسی طرح بھی جو ہے ان چیزوں سے کچھ سبق حاصل نہیں کر پا رہا، یا ہم جو ہے ان کو بتا نہیں پا رہے گورنمنٹ لیول پر، یا اویئرنیس کا جو ایک شاید کمی ہے انفارمیشن کی کہ ہم بتا نہیں پا رہے۔ تو ہم اگر میرے خیال سے اچھے اسکول بنا لیں تو ہمیں اچھے ہسپتال اور اچھی جو ہیں وہ دوسری چیزیں جو ہے نہیں کرنی پڑے گی، مگر وہی بات ہے کہ کیا کیا مثال دیں۔ تو ہمیں تو میرے خیال سے بہت ساری چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میں تو صرف یہی چاہوں گا اور یہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم ذاتی طور پہ اپنے آپ کو کہاں کھڑا دیکھتے ہیں۔ اس کرونا کا جو سلسلہ ہوا، اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہوا ہے، تو ہم نے اس سے کیا سیکھا ہے کہ آیا ہم اپنی کیپیسٹی میں جو ہے کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ جو ہم اپنی کیپیسٹی میں جو کوئی اچھا کام کر سکتے ہیں تو ہمیں ضرور کرنا چاہیے۔ ہم کسی کے کام آ سکتے ہیں، ہم کسی کو اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، ہم کوئی اپنی جو ہے اچھی جو چیزیں ہیں جو لوگوں کو شیئر کر سکتے ہیں، تو وہ تو ہم کر سکتے ہیں کم سے کم اپنی کیپیسٹی میں، اپنی خامیوں کے ساتھ۔ ظاہر سی بات ہے کہ خامیاں تو رہتی ہیں زندگی کے ساتھ ساتھ، کیا میں سوچوں کہ یار وہ ساری چیزیں درست ہوں گی تو پھر میں کوئی اچھا کام کروں گا۔ تو اچھا کام کرنے کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا، میں نے پہلے بھی کہا اٹس نیور ٹو لیٹ۔ کوئی بھی کام کرنے کی کوئی دیر نہیں ہوتی، کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتا۔ اچھا کام جو ہے کسی وقت بھی کسی لمحے بھی شروع کیا جا سکتا ہے، بھلے وہ چھوٹے سے لیول سے شروع کرو گے، ایک چھوٹے سے کام کرو گے، پتھر اٹھانے کا کام کرو، کوئی جو ہے صفائی کا کام کرو، کوئی اچھا مشورے دینے کا کام کرو۔ یہ پازیٹیو ہو کے جو ہے میرے خیال سے کام کرنا چاہیے کہ ماشاءاللہ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں، مگر اگر ہم اس طرف آ جائیں کہ ہمیں اللہ کی بھی بات ماننی چاہیے، تو ظاہر سی بات ہے اللہ کی بات ماننے کا مطلب یہی ہے کہ سمپل سی اگر اس کی ہم تشریح کر لیں کہ کوئی بھی اچھا کام، تو اگر کوئی بھی اچھا آپ کام کر رہے ہیں تو آپ سمجھ لو اللہ کی کوئی نہ کوئی ایسی بات ہے جس کو آپ فالو کر رہے ہیں۔ تو میں تو صرف یہی بات جو ہے پہنچانا چاہوں گا کہ اتنے بڑے ڈیزاسٹر اور اتنی جو چیزیں ابھی چینج ہو رہی ہیں، جس میں پورا کا پورا دنیا کے اندر میرے خیال سے مدتوں یہ یاد رہے گا، اور جو ہے کہاں تک یہ جا کے یہ کہانی ختم ہوگی کہ اتنا بڑے لاک ڈاؤن اور پورا ایک سسٹم ہی جو ہے معیشت کا، زندگی کا، لوگوں کا چینج ہو گیا کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کے اندر ہمیں پتہ چلی ہیں کہ انسان گھر میں کس طرح جو ہے ایک ہی گھر میں قید رہنا ہو تو کس طرح آدمی ایک گھر میں بند ہو کے جو ہے بغیر کسی کام اور اس کے کس طرح رہتا ہے۔ تو اس سے اندازہ بھی یہ ہوتا ہے کہ دیکھو جانور کس طرح قید ہوتے ہیں، آزادی کیا چیز ہوتی ہے۔ تو اگر سوچو تو بہت ساری چیزیں اس سے ہمیں پتہ چلی ہیں کہ وہی بات ہے کہ جی سوچو تو کہ بہت بڑے بابا یا کوئی پادری یا کوئی مولوی یا کوئی پنڈت، کوئی کچھ نہیں کر سکا اس کرونا کی وبا میں۔ آخر اس کا اینڈ آف دا ڈے کیا ہوا کہ صرف یہی بات چلی کہ جی پریکاشن، صرف اس کے لیے جو ہے پرہیز کرنا ہے، اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو سیف کرنا ہے، ماسک پہننا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ مطلب کوئی میڈیسن، کوئی اس طرح کی چیز اویلیبل نہیں تھی، صرف ایک ہی چیز تھی کہ یہ اپنے آپ کو ڈسٹینس کرنا ہے اور اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تو اللہ کا جو ایک نظام ہے وہ اپنا ہی اس کا ایک سسٹم ہے، جس کو اگر ہم اس کی نشانیاں ہیں اگر سمجھ سکیں تو میرے خیال سے اتنا بڑا کوئی یہ کیمسٹری یا فزکس کا کوئی الجبرا کا سوال نہیں ہے کہ ہم کرونا کے حوالے سے اس کو اس طرح سمجھ لیں کہ یہ بھی ایک نشانی ہے کہ اگر ہم سمجھ سکیں کہ اللہ چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، تو ہماری ساری تدبیریں، ہماری ساری ہوشیاریاں، ہمارے سارا ٹیلنٹ کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتا۔ تو میرے خیال سے ہمیں تو صرف اس چیز سے ایک ہی سبق لینا چاہیے کہ اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ضروری نہیں کہ ہم پرفیکٹ، تو ظاہر ہے اس اللہ کی ذات ہے،
परफेक्ट क्या होंगे, कि कम से कम अपने आप को जितना दुरुस्त कर सकते हैं, जितने अच्छा इंसान बनने की कोशिश करें और लोगों के काम आने की कोशिश करें। अल्लाह हाफिज़। आखिर में ज़रूर कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो थोड़ा लाइक भी करें। अल्लाह हाफिज़।